बुलाने जा रहा हूं अहद हाजिर के उस महबूब शायर को जिसने मुशायरों में भी लोगों के जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी में अपने खुसूसी और नुमाया किरदार के साथ मुशायरों पर हुकूमत की, और अब वो यूं समझिए कि हिंदुस्तान की संसद में राज्यसभा का मेंबर बनकर आपकी आवाज बनकर राज्यसभा में आपके मसाइल के लिए आवाज उठाता है। मैं उस शायर को बुलाना चाहता हूं जो मेरा प्यारा दोस्त भी है और उर्दू मुशायरे की महफिलों का महबूब शायर भी। आवाज दे रहा हूं, आपका साथ चाहता हूं और बुलाना चाहता हूं जनाब इमरान प्रताप वली। बहुत शुक्रिया इन बेपनाह मोहब्बतों के लिए। सबसे पहले फरहान वास्ती साहब को बहुत मुबारकबाद देता हूं। एक ऐसा वक्त जब मुशायरा कराना भी कारोबार हो गया हो, ऐसे वक्त में एक शख्स ने ना अपना अंदाज बदला ना अपने बयान बदले, उर्दू का जश्न मनाता रहा पूरी दुनिया में, पूरे हिंदुस्तान में, यहाँ दुबई में। तो मुझे लगता है कि फरहान वास्ती साहब जिनका वास्ता हमेशा उर्दू से रहा, शायरी से रहा, ऐसे फरहान वास्ती साहब के लिए मेरे कहने पे भी एक बार ज़ोरदार ताली बजाएं। मैं उन्हें बहुत मुबारकबाद देता हूँ। और एक ख़ास बात जो मैं देख रहा हूँ कि आज सारे शायरों के लिए दाद देने की जिम्मेदारी भी फरहान भाई ने ही उठा रखी है। अब मैं चाहता हूं कि इन्हें आराम दिया जाए, आवाम दाद देगी। फरहान भाई आप मुशायरा सुने, सुकून से बैठें। आपने ये जो महफिल सजाई है वो इतनी खूबसूरत है कि अब सजा के आप सुकून से बैठें। अब आप सुने, आप लुत्फ लें। मोहतरम नदीम फारूक साहब, बाकी हमारे जो शोरा हैं, सबकी मौजूदगी। बहुत दिन बाद दुबई के लोगों से मुलाकात हो रही है। मैं एक दो नज़्म आपको सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले चूँकि कई बड़े लोग बैठे हैं तो मैं कोशिश करता हूँ एक मतला कुछ शेर आपको सुना दूँ, फिर उसके बाद वहाँ तक पहुँचता हूँ जिसके लिए आप मुझे जानते हैं, पहचानते हैं, जिसके लिए आप मुझसे मोहब्बत करते हैं। एक मतला दो तीन शेर। हाँ, शुक्रिया। जीत का सब खुमार जाता है, वाह। जीत का सब खुमार जाता है, जीत का सब खुमार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है। बहुत शुक्रिया, आपने मतले पे जो थोड़ी सी दाद दी है उसके लिए आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे दाद वसूलनी आती है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि मैं बड़ों की मौजूदगी में थोड़ा सा बेहतर पढ़ने की कोशिश करूं, तो आप थोड़ी बेहतर दाद देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। जीत का सब खुमार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है, जान जाती है सच अगर बोलूं, जान जाती है सच अगर बोलूं, चुप रहूं तो वकार जाता है, तो वकार जाता है, जान जाती है सच अगर बोलूं, चुप रहूं तो वकार जाता है, जीत का सब खुमार जाता है। शेर सुनेगा और मुझे दुआओं से नवाजिएगा। इरशाद। कि धूल उड़ती है आसमानों में, क्या कहना धूल उड़ती है आसमानों में, धूल उड़ती
پھر کوئی شہ سوار جاتا ہے، پھر کوئی شہ سوار جاتا ہے۔ اور پوری دنیا کا جو منظر ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ایک طرف وہ طاقتیں کھڑی ہیں جن کے پاس سب کچھ ہے، اور ایک طرف وہ لوگ کھڑے ہیں جو مظلوم ہیں، لیکن ان کی طرف سے ایک شعر پڑھتا ہوں کہ جیت کا ہر خمار جاتا ہے کہ رائے گاں میرا خون نہیں جاتا، رائے گاں میرا خون نہیں جاتا، رائے گاں میرا خون نہیں جاتا۔ دبئی مجھے سن کے بتائے گا اس شعر کو۔ رائے گاں میرا خون نہیں جاتا، رائے گاں تیرا وار جاتا ہے، رائے گاں وار جاتا ہے، رائے گاں میرا خون نہیں جاتا، رائے گاں تیرا وار جاتا ہے، اور تیری فرعونیت بھی دیکھے گی۔ کیا کہنا، تیری فرعونیت بھی دیکھے گی، فرعونیت بھی دیکھے گی۔ یہاں سے وہاں تک مجھے دعائیں ملے آپ کی۔ تیری فرعونیت بھی دیکھے گی، کون دریا کے پار جاتا ہے، کون دریا کے پار جاتا ہے۔ واہ واہ واہ۔ عمران بھائی یہ شعر پھر سے پڑھ دیجیے۔ بہت شکریہ۔ محترم طارق سبزواری صاحب، عزم شاکری صاحب، علی زریون صاحب، جاوید مشیری صاحب، شانی صاحب، سارے لوگ مل کے کہہ رہے ہیں کہ یہ شعر ایک بار پھر پڑھا جانا چاہیے۔ واہ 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 واہ۔ تیری فرعونیت بھی دیکھے گی، تیری فرعونیت بھی دیکھے گی، کون دریا کے پار جاتا ہے، کون دریا کے پار جاتا ہے، اور ٹوٹ جاتا ہے میرے سینے میں، ٹوٹ جاتا ہے میرے سینے میں، جاتا ہے میرے سینے میں، ٹوٹ جاتا ہے میرے سینے میں، تیر کب آر پار جاتا ہے، تیر کب آر پار جاتا ہے، اور اب تو آ جائے آسمان سے مدد، اب تو آ جائے آسمان سے مدد، اب تو آ جائے۔ میں جہاں تک پہنچانا چاہتا ہوں آپ پہنچیں گے، مجھے پورا یقین ہے کہ اب تو آ جائے آسمان سے مدد، اب تو آ جائے آسمان سے مدد، اب تو صبر و قرار جاتا ہے، واہ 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 واہ، صبر و قرار کیا کہنا، کیا کہنا، واہ واہ واہ۔ بہت شکریہ۔ یہ آخری شعر، اور اس شعر کے سلسلے کے ساتھ ایک نظم پڑھتا ہوں، اور ایک ایسا درد جس سے پچھلے کچھ مہینے سے ہم سب گزر رہے ہیں، میں اس درد تک آپ کو پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ بطور دعا ایک نظم پڑھتا ہوں، اور جب بھی ہم بطور دعا ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہمیں علامہ اقبال صاحب یاد آتے ہیں، اور ان کی وہ نظم یاد آتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ میں وہ ایک مصرع اٹھاتا ہوں اور اس سے ایک مکمل نظم بنانے کی کوشش کرتا ہوں اپنے ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں، تو مجھے آپ سب کی دعا ملے، آپ سب وہاں پہنچیں۔ محترم شبلی صاحب، محترم شہنواز صاحب، پرویز بھائی، تمام جو دوست یہاں بیٹھے ہیں، میں نظم پڑھتا ہوں، میرے درد تک ساتھ دیجئے گا میرا، میں پڑھتا ہوں، سنیں گا۔ عطا کریں بھائی۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے
تمنا میری. سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے, تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے, حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے, حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے. سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا, سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا. اب فقط تیرے بھروسے ہے فلسطین کھڑا. تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے, حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے. سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا. اب فقط تیرے سہارے ہے فلسطین کھڑا. کاش کوئی یہ سمجھ پائے یہ جھگڑا کیا ہے, کاش دنیا یہ سمجھ پاتی یہ جھگڑا کیا ہے. آپ کے گھر پہ کسی غیر کا قبضہ کیا ہے. کاش دنیا یہ سمجھ پاتی ہے جھگڑا کیا ہے, کاش دنیا یہ سمجھ پاتی ہے جھگڑا کیا ہے. آپ کے گھر پہ کسی غیر کا قبضہ کیا ہے. تو جو چاہے تو ہر ایک بات کو بہتر کر دے, ایک نظر ڈال کے حالات کو بہتر کر دے. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. اب کہیں بھی نہیں سنوائی ہے میرے مولا, اب کہیں بھی نہیں سنوائی ہے میرے مولا. ساری دنیا ہی تماشائی ہے میرے مولا, ساری دنیا ہی تماشائی ہے میرے مولا. جو تیرے نام پہ لڑتے ہیں اگر ہارے تو, جو تیرے نام پہ لڑتے ہیں اگر ہارے تو, اس میں ہم سب کی بھی رسوائی ہے میرے مولا. ان کی اجڑی ہوئی بستی کی صدائیں سن لے, ان کی اجڑی ہوئی بستی کی صدائیں سن لے. اے خدا قبلہ اول کی دعائیں سن لے.
वाह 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 वाह। उनकी उजड़ी क्या कहना, क्या हुई कहना। बस्ती की सदाएं सुन ले ऐ खुदा, क़िबला अव्वल की दुआएं सुन ले। तू जो चाहे तो बुरा वक्त भी टल जाएगा, रात की कोख से सूरज भी निकल आएगा। लपे आती है दुआ बन के क्या कहना, क्या कहना। मेरी, सुन ले तू आज ये फरियाद खुदाया मेरी। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। आखिरी बंद पढ़ता हूँ इस नज़्म का और दुआ मांगता हूँ आपसे। आपकी दुआएं, आपकी तालियां, आपकी मोहब्बतें उन तमाम बच्चों के नाम पहुंचे जहां तक मैं पहुंचाना चाहता हूं कि दुध मुहे बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। दुध मुहे बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। जंग करने के भी आदाब हुआ करते हैं। वाह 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 वाह। दुध मुहे बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। जंग करने के भी आदाब हुआ करते हैं। बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। जंग करने के भी आदाब हुआ करते हैं। हम नहीं कहते हमें कोई पैगंबर दे दे, जो फकत तेरे ही आगे झुके वो सर दे दे। लश्करे फील जहालत पे उतर आया है। लश्करे फील जहालत पे उतर आया है। ऐ खुदा फिर से अबाबीलों को कंकर दे दे। बहुत शुक्रिया। दुध मुहे बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। क्या कहना। दुध मुहे बच्चों के भी ख्वाब हुआ करते हैं। जंग करने के भी आदाब हुआ करते हैं। हम नहीं कहते हमें कोई पैगंबर दे दे, जो फकत तेरे ही आगे झुके वो सर दे दे। लश्करे फील जहालत पे उतर आया है। ऐ खुदा फिर से अबाबीलों को कंकर दे दे। कौन कहता है कि नफरत से चलेगी दुनिया, तू दिखा दे के मोहब्बत से चलेगी दुनिया। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। सुन ले तू आज ये फरियाद खुदाया मेरी। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। क्या कहना, क्या बहुत शुक्रिया। ये कुछ
फर्ज थे जो पूरे करने थे उसे पूरा किया मैंने। यहाँ पे मौजूद हरीश मिश्रा जी, दिलदार दहलवी साहब, गौरव द्विवेदी जी, कमलकांत जी, शहनवाज साहब, शिबली भाई, तारिक साहब, ये सारे लोग तो मौजूद ही हैं। और उधर जो ऊपर बैठे हुए ख़ास तौर से मैं उनको सलाम करता हूँ। ये सबसे जिम्मेदार और सबसे अहम लोग हैं। मैं अब तक फ़र्ज़ निभा रहा था, अब मैं कोशिश करता हूँ अपने रंग में आने की, जिसके लिए या तो बहुत बदनाम हूँ या बहुत मशहूर हूँ। मैं वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ आपको। आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं। ये मुशायरा जो बड़ी कोशिशों से सजाया है फरहान भाई ने, मैं चाहता हूँ कि इसे आपके लिए आपके रंग में ढाला जाए। मैं एक नज़्म और सुनाता हूँ। आपकी दुआओं ने, मुझे याद है कि शायद 2018-17 में आया था दुबई, तब शायर था, सिर्फ शायर था। इस बार आया तो आपकी दुआओं ने देश की सबसे बड़ी पार्लियामेंट में, राज्यसभा में पहुंचा दिया। ये आपकी दुआओं के सदक़े में हुआ है, तो उसके लिए भी आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूं और कोशिश कर रहा हूं कि जो दुआओं का कर्ज है उसे मुसलसल उतारता रहूं। एक नज़्म सुनाता हूं आपको। इन दिनों जो सियासत चल रही है आप सब देख रहे हैं, मैं बिल्कुल उसे छूंगा भी नहीं, लेकिन एक नज़्म पढ़ता हूं। जब कभी कभी अब दिल्ली रहना होता है आपकी दुआ से, तो कभी शाम में गाड़ी निकालता हूं और दिल्ली के आसपास टहलता हूं, तो तमाम जो विरासत है, जो हमारी पुरानी इमारतें हैं, ऐसा लगता है जैसे वो दीवारें हमसे कुछ कह रही हों, बात कर रही हों। इन दिनों तो ऑफिशियली इनविटेशन मिलता है कि लाल किले पे आइए और तकरीर सुनिए 15 अगस्त की, तो जाना पड़ता है। जाते हैं हम और वहां बैठते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे वो दीवारें हमसे कुछ कह रही हों। मैं एक नज़्म सुनाता हूं आपको जिसका उन्वान है लाल किला। इधर जो लोग खड़े हैं, जो बैठे हैं, जो ऊपर बैठे हैं, सबकी शिरकत हो। एक कुछ साथी जो और ऊपर बैठे हैं उनकी भी शिरकत हो। मैं पढ़ता हूं कि मैं लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। थोड़ा अपने रंग में आएंगे आप तो मुझे लगेगा कि हाँ, अब मैं भी वही पुराना इमरान हूं और आप भी वही पुराने लोग हैं जो मुशायरों को अलग तरह की रूहानियत बख्शते हैं। मैं पढ़ता हूं कि मैं लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। अगले मिसरे से उठाइएगा इस नज़्म को। मैं लाल किला हूं, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूं। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। दाद दे रहे हैं लोग ये, लेकिन 3-4 लाइन के बाद ये कसम खा के बैठे हैं। चूंकि शहर के बड़े लोग हैं, ज्यादातर काम खुद नहीं करते, नौकरों से करवाते हैं, तो हो सकता है घर पे ऑर्डर दे के आए हों कि मैं यहाँ शेर सुनता रहूंगा और आप घर पे दाद देते रहना। तो मैं चाह रहा हूँ यहाँ बैठे हैं तो यहाँ लगे कि आप जिंदगी के साथ सुन रहे हैं, आप सबकी भी शिरकत हो। मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूं। पहला बंद पढ़ता हूं कि मेरे बनाने वालों से नफरत भी है उनको। वाह, अगले मिसरे पे पहुंचिएगा वहां तक, और पहुंचिएगा भी और पहुंचाइएगा भी कि मेरे बनाने वालों से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। मेरे बनाने वालों से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें, सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें। भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें। देखा गया एक ख्वाब हूं मैं शाहजहां का। वाह, देखा गया एक ख्वाब हूं मैं शाहजहां का। वाह, तामीर कामयाब हूं मैं शाहजहां का। तारीख के
تاریخ کے پنوں کا میں شکوا ہوں گلا ہوں میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں میں لال قلعہ ہوں میں لال قلعہ ہوں واہ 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 ایک ایک نام لیتا جاؤں گا آپ کی آنکھوں کے سامنے کچھ منظر ابھرتے جائیں گے اور آپ کی دعائیں مجھے ملتی جائیں گی کہ نہرو کے خیالوں کا نگہبان رہا ہوں میں لال بہادر کا بھی ارمان رہا ہوں نہرو کے خیالوں کا نگہبان رہا ہوں میں لال بہادر کا بھی ارمان رہا ہوں راجیو اٹل سب کے ہوں الفاظ سمیٹے اگلا مصرع پکارتا ہے آپ کو کہ راجیو اٹل سب کے ہوں الفاظ سمیٹے خاموش سا من موہنی انداز سمیٹے اور اب تیار رہنا دبئی والوں اب تیار رہنا میرے پردیسی ساتھیوں میں پڑھتا ہوں اگلا مصرع کہ راجیو اٹل سب کے ہوں الفاظ سمیٹے خاموش سا من موہنی انداز سمیٹے میں اندرا کے جذبے سا فولاد رہوں گا تیار رہنا اگلے مصرے پہ کہ میں اندرا کے جذبے سا فولاد رہوں گا آباد تھا آباد ہوں آباد رہوں گا واہ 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 میں اندرا کے جذبے سا فولاد رہوں گا آباد تھا آباد ہوں آباد رہوں گا میں ہند کے ہر شخص کی چاہت کا صلہ ہوں میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں میں لال قلعہ ہوں میں لال قلعہ ہوں ایک ایسا وقت جب سازشیں یہ ہیں کہ پہچان مٹا دو وراثت مٹا دو تب ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمیں اور بآواز بلند بولنے کی ضرورت ہے میں پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں کہ بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں کیا کہنا بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں سن لے اے حکومت تیری جاگیر نہیں ہوں واہ واہ بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں یا میرے اچھے دوست اس پار کے پرویز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں میرا چھوٹا بھائی راشد بیٹھا ہے میں مصرع پڑھتا ہوں دعا مانگتا ہوں دبئی والوں آپ کی دعاؤں کے ساتھ آپ کی محبتوں کے ساتھ ودا ملے مجھے اس نظم کے بعد کہ بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں سن لے اے حکومت تیری جاگیر نہیں ہوں نفرت کے سمندر میں کھو ہی نہیں سکتا کیا کہنا جو سیاست ہے جو سازش ہے ایک مصرع پڑھ رہا ہوں میں کہ نفرت کے سمندر میں کھو ہی نہیں سکتا میں ایک کسی رنگ کا ہو ہی نہیں سکتا واہ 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 انداز میرا اب تک جنہوں نے ہاتھ نہیں کھولا انہیں بھی قسم دیتا ہوں کہ انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا گنبد پہ صدا میرے ترنگا ہی رہے گا واہ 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 کیا کہنا انداز صدا مست ملنگا ہی رہے گا گنبد بے پہ صدا شرم میرے ترنگا ہی سیاست رہے کی گا میں تحریر نہیں ہوں کیا کہنا سن لے اے حکومت تیری جاگیر نہیں ہوں واہ انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا
गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वो फूल हूँ, वो फूल हूँ जो खार की छाती पे खिला हूँ। मैं लाल किला